बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन व सल्लल्लाहु अला नबी व अला आलिहि व सहबिही अजमईन अम्मा बाद। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए आज जानने की कोशिश करें कि सदक़े फ़ित्र में क्या दें, सदक़े फ़ित्र में क्या चीज़ दी जाए। ये कोई बड़ा ऐसा मौजू नहीं है कि जिस पर आपसे गुफ्तगू की जाए, लेकिन चूँकि सदक़े फ़ित्र की बड़ी अहमियत है और सदक़े फ़ित्र में दें क्या, अदा क्या किया जाए, क्या चीज़ दी जाए, निकाली जाए सदक़े फ़ित्र के तौर पर, इसमें थोड़ा सा इख्तिलाफ है उलमा का और कभी कभी इख्तिलाफात बड़े बन जाते हैं। हालांकि इख्तिलाफात को हम कम कर सकते हैं। उसका एक आसान तरीका है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने को, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को जो सिखाया और अमलन सहाबा किराम ने जो नमूना पेश किया, अगर हम उसे बराह रास्त पढ़कर सोचने की कोशिश करें और मामले को हल करें तो बड़े बड़े इख्तिलाफात वो छोटे हो जाएंगे या ख़त्म हो जाएंगे। इख्तिलाफात बेमाना हो जाएंगे जब हम असल को समझ लेंगे। असल से दूर की बुनियाद पर इख्तिलाफात हमें बड़े लगते हैं। अब सदक़े फ़ित्र में पैसा दिया जाए या ना दिया जाए, ये एक मसला है। बहुत सारे हमारे अहम मुहद्दिसीन उलमा ऐसे हैं जिनकी राय है कि नहीं, सदक़े फ़ित्र में सिर्फ और सिर्फ आप गल्ला दे सकते हैं, कीमत नहीं दे सकते। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब भी फरमाया तो आपने कहा कि चाहे तुम आधा सा गेहूं निकालो और चाहे एक सा जौ या खजूर निकालो, या और कुछ चीज़ें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनीर और किशमिश वगैरह का नाम लिया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिक़दार बतलाई और नाम लिया कुछ गल्ले जात का। इसकी बुनियाद पर गल्ले ही को निकाला जाए सदक़े फ़ित्र में, और ख़ास तौर पर इसलिए कि उसे हमें गरीबों का खाना बनाना है, उनके खाने के लिए देना है, तो क्यों ना हम गल्ले की शक्ल में दे दें जो बराह रास्त वो इस्तेमाल कर लें। ये सोच और ये अंदाज समझने का शरीयत को बहुत ही उम्दा है। लेकिन जब हम इसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकम्मल तालीमात के पस मंज़र में समझेंगे और आपके इस्तेमाल करदा अल्फाज के पस मंज़र में समझेंगे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गल्लों के दरमियान जो मिक़दार का फ़र्क रखा है उसके पस मंज़र में समझेंगे, तो हमें समझ में आएगा कि नहीं, गल्ला अगर आपको देना मुनासिब लगता है और सामने वाले के लिए बेहतर है तो यकीनन आप गल्ला दीजिए। लेकिन अगर आपको लगता है कि हम इसकी कीमत दे देंगे और उसके ज़रिए वो ईद की अच्छी तैयारी करेगा, तो ऐसी सूरत में आप लाज़िमन उसे पैसा दीजिए, क्योंकि यही उसके हक़ में बेहतर है। आपको अपनी सहूलत और जिसको दे रहे हैं उसके सहूलत का ख्याल करना है। अब आइए आप देखें इस पस मंज़र में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि देखो, तुम अपने खाने में से, ताम का लफ्ज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तेमाल किया। इसीलिए ताम के लफ्ज़ से उस ज़माने में जो लफ्ज़ समझा जाता था वो गेहूं, और गेहूं की कीमत इतनी थी उस ज़माने में, इतना कीमती गल्ला हुआ करता था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में उसकी कीमत की बुनियाद पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो गेहूं दे वो आधा सा दे और जो खजूर दे वो एक सा दे। यानी अगर वो गेहूं दे रहा है तो ऐसी सूरत में उसे उसके आधा देना है जितना कि खजूर दे रहा है। अब आप बताइए, 2 किलो के बजाय 1 किलो गेहूं। आप इसी को आज के हमारे आपके माहौल में देख लीजिए कि हमें खजूर जो मिलेगा जिस क्वालिटी का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है वो कमो बेश 300 और 400 रुपए किलो मिलेगा, और गेहूं जो हमको मिल जाएगा वो सिर्फ 20 रुपए किलो मिल जाएगा। अब आप मुझे बताइए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गेहूं को अहमियत दी थी उस वक्त, उस ज़माने में उसकी अहमियत और कीमत के इजाफे की वजह से। अब आज हमारे माहौल में खजूर की कीमत ज़्यादा है
تو کیا ہم یہ محسوس کریں گے کہ لائیے کھجور ہم نکال دیں، کیونکہ اس کی قیمت زیادہ ہے اور ہمارے ہاں کھجور میسر بھی نہیں ہے، ہم گیہوں دیں گے، گیہوں سے لوگ زیادہ فائدہ ہوگا۔ اب ایسی صورت میں دوسری چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ غریبوں کا کھانا ہے، طعمۃ للمساکین، عید کی خوشی میں انہیں اس بوجھ سے ہلکا کرنا ہے۔ مقصد اس کا یہ ہے صدقہ فطر کا کہ روزے دار کی کمزوریاں دور ہو جائیں، اور عید کے دن ایک غریب آدمی، ایک کمزور آدمی، ایک مفلوق الحال آدمی وہ اس کے لیے نہ پریشان رہے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے کھانا کہاں سے لائے گا، اپنے بچوں کا خرچ کہاں سے لائے گا، اس دن وہ کیسے کمائے گا، خوشی کیسے منائے گا، اسے خوشی کیسے نصیب ہوگی اگر اس کے پاس کچھ نہیں ہوا۔ آج ہمارے اور آپ کے ماحول میں عید کی خوشی کے لیے اس کے پاس سوئیاں چاہیے، شکر چاہیے، اسے کچھ میوہ جات چاہیے، یا اگر بہت غریب ہے، حد درجے غریب ہے، تو کم از کم 2 وقت کی روٹی چاہیے، کھانے کے لیے کچھ چاہیے۔ ایسی صورت میں اگر ہم اسے پیسے دے دیں گے تو وہ اپنی ضرورت کا سامان جو کچھ تھوڑا اس کے پاس ہے اسی میں سے جو کمی ہے اسے پورا کر لے گا، اور عید کی خوشی اسے میسر ہو جائے گی۔ اسی لیے قدیم فقہاء اور علماء میں اور محدثین میں بھی اس کے موقف میں رہے ہیں لوگ کہ آپ غلے کی جگہ پیسہ دے دیں۔ تو بحث کو اگر آپ پھیلانا چاہیں اور مقصد سے ہٹ کر اگر الفاظ پر غور کرنا چاہیں تو یقین جانیے اختلافات بڑے ہو جاتے ہیں، لیکن جب قرآن و سنت کے الفاظ کو آپ سامنے رکھ کر اس کے مقصد پر آپ نگاہ رکھیں گے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس لیے اس چیز کو رکھا ہے تو آپ یقین جانیے کہ آپ کا اختلاف چھوٹا ہو جائے گا۔ اب ایسی صورت میں آئیے میں ہندوستان کے پس منظر میں 2 باتیں کہنا چاہتا ہوں، ہندو پاک بر صغیر کے پس منظر میں اور شہروں اور دیہات کے پس منظر میں۔ آپ دیہات میں چلے جائیں تو غلہ لوگوں کی ترجیح ہوتی ہے اور اس سے ہر کام ان کا بن جاتا ہے، لیکن اس کے برخلاف شہروں میں اگر غلہ آپ کسی کو دیں گے اور اس سے وہ کوئی چیز خریدنا چاہے تو آپ کے خریدے ہوئے قیمت کے بالمقابل بہت کم قیمت میں وہ اسے بیچے گا اور لے جا کر کے بیچ دے گا اور پھر وہ اپنی ضرورت پوری کرے گا۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے جس گیہوں کو 20 روپے میں خریدا اور اسے وہ لے جا کے 15 روپے میں بیچے گا تو نقصان کس کا ہوا؟ جس کو آپ نے فائدہ پہنچانے کی خاطر دیا تھا۔ اس لیے شہری زندگی میں دیہات کی زندگی میں بڑا فرق ہے، اس فرق کو بھی ہمیں خیال رکھنا ہے۔ اسی طرح جیسے کہ صدقہ فطر کی ادائیگی عید الفطر کی رات میں ہونی چاہیے، عید سے بس پہلے ہونی چاہیے، جب وہ غلے کی شکل میں ہو، آپ نے رات میں لوگوں کے یہاں پہنچا دیا اور لوگوں نے اس کا استعمال کر لیا۔ لیکن اگر آپ اسے آج کے حالات میں دینا چاہتے ہیں تو آپ پہلے دیجیے۔ آج مارکیٹ کے بند ہونے اور کھلنے کا وقت ہوتا ہے، چیزوں کے خریدنے اور لینے کا وقت ہوتا ہے۔ ایسی صورت میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ انسان اس سے جا کے کوئی چیز لے لے تو اسے آپ ایسے وقت میں ضرور دے دیں کہ اس کے پاس موقع ہو کہ وہ جا کر خرید لے۔ تو ناظرین کرام، صدقہ فطر یہ غریب کا کھانا بھی ہے اور غریب کے عید کی خوشی بھی ہے۔ اس لیے آپ اپنے حالات کی بنیاد پر، اس کے حالات کی بنیاد پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے گائیڈ لائن کو سامنے رکھیے۔ کہیں آپ کو لگتا ہے کہ چاول دینے سے، آپ چاول کھاتے ہیں اور چاول دینے سے غریب کی خوشی عید کی آ جائے گی تو یقین جانیے جو چاول آپ کھاتے ہیں وہی چاول لے جا کر کے آپ اسے دے دیجئے۔ اور اگر آپ کہیں محسوس کرتے ہیں کہ نہیں، غریب کی خوشی اس بات میں ہوگی کہ جو چیز ہم کھاتے ہیں، جو غلہ ہم استعمال کرتے ہیں، اس کی بقدر قیمت ہم اسے دے دیں تاکہ وہ اپنے عید کی تیاری کر لے، تو آپ اسے قیمت دے دیجئے۔ ان اختلافات کو مت بڑھائیے، کیونکہ اسلام اور اللہ کا دین وہ انسانوں کی بھلائی کے لیے ہے، انسانوں کو الجھانے کے لیے نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ سامنے کا اور وقت کا اور ضرورت کا اور مقصد کا خیال رکھا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر رہنمائی کس کی ہو سکتی ہے؟ اسی پر آپ چلیے، انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ اللہ